प्रोग्राम नंबर 97। हम खुदाए पाक के बाबरकत नाम से आपको सलाम करते हैं जो अमन और सलामती बख्शने वाला है। वो चाहता है कि हम में से हर कोई सच्चाई की उस राह को जाने और उस पर चले जो खुदा ताला ने कायम की है, ताकि इंसान को अब्दी अमन और दायमी सलामती हासिल हो। हमें खुशी है कि आज हमें सच्चाई की राह के नाम से प्रोग्राम पेश करने की सादत मिली। बुज़दिलों, बेईमानों, घिनौने लोगों, खूनियों, हरामकारों, जादूगरों, बुत परस्तों और झूठों का हिस्सा आग और गंधक से जलने वाली झील में होगा। बाहर अंधेरे में डाले जाएंगे, वहां रोना और दांतों का पीसना होगा। मेरे सामने से इस हमेशा की आग में चले जाओ जो अबलीस और उसके फरिश्तों के लिए तैयार की गई है, और ये हमेशा की सजा पाएंगे, मगर रास्तबाज हमेशा की जिंदगी। जहन्नम। कोई शख्स जहन्नम का नाम लेना भी पसंद नहीं करता और हम उसके मुतल्लिक सोचना भी नहीं चाहते। तो भी आज हमने जहन्नम की बाबत सीखने का इरादा किया है, क्योंकि इसकी बाबत खुदा ने बहुत कुछ कहा है। कलाम मुकद्दस में खुदा ताला ने सैकड़ों बार आगाह किया है ताकि लोग जहन्नम के अजाब से बच जाएं। मौजूदा सबक में और इससे अगले सबक में हम सीखेंगे कि खुदा पाक ने अपने कलाम पाक में जन्नतुल फिरदौस और जहन्नम की बाबत क्या फरमाया है, और हम कैसे यकीन करेंगे कि हम जन्नत में जाएंगे और जहन्नम में नहीं। कुछ लोगों का ख्याल है कि मरने के बाद क्या होगा। ये किसी को मालूम नहीं कि उनकी अब्दी ज़िंदगी जन्नतुल फिरदौस में खुशी और सलामती में गुजरेगी या जहन्नम में आग के अब्दी अजाब में। वो ऐसी सोच इसलिए सोचते हैं क्योंकि वो खुदा की खोली हुई नजात की राह से नावाकिफ़ हैं, और वो खुदा के हैरान कुन वादे को नहीं जानते जो हमें पुख्ता तसल्ली, इत्मीनान और ईमान बख्शते हैं। क्या खुदा का कलाम हमें यकीन दहानी कराता है कि हम कैसे जन्नतुल फिरदौस में जाएंगे? यकीनन खुदा का कलाम बयान करता है कि मैंने तुमको जो खुदा के बेटे पर ईमान लाए हो ये बातें इसलिए लिखी कि तुम्हें मालूम हो कि हमेशा की जिंदगी रखते हो। अजीज सामीन, क्या आपको मालूम है कि जिस हमेशा की जिंदगी का ऐलान खुदा का कलाम करता है, आप उस हमेशा की जिंदगी के वारिस हैं? क्या आपको मालूम है कि मरने के बाद आपकी रूह कहाँ जाएगी? क्या आपको यकीन है कि आप जन्नतुल फिरदौस में जाएंगे, ना कि नारे जहन्नम में? अगर आपको इस बात का यकीन नहीं तो हमारा आज का सबक आपके लिए बड़ा दिलचस्प और फायदेमंद है। हमने अंजील मुकद्दस में देखा कि जब हमारा मुनज्जी यीशु मसीह इस दुनिया में था, उस वक्त उसने लोगों को जन्नत और जहन्नम के बारे में बहुत कुछ सिखाया। ताहम यस्सु अल मसीह ने जन्नतुल फिरदौस की निस्बत जहन्नम की आग की बाबत ज़्यादा सिखाया, क्योंकि वो जहन्नम की सज़ा से वाकिफ़ है और वो नहीं चाहता कि एक भी जान जहन्नम में जाए। तो फिर आए अंजील मुकद्दस में से सुने कि यस्सु ने लोगों के हजूम को जहन्नम के बारे में क्या सिखाया। अब दो आदमियों की सच्ची कहानी सुनिए जो यक्के बाद दीगरे मरे। लूका की मार्फत लिखी गई अंजील के 16वें बाब में यूं मरकूम है कि यस्सु ने एक बड़ी भीड़ से कलाम किया और कहा, एक दौलतमंद था जो अर्गवानी और महीन कपड़े पहनता और हर रोज खुशी मनाता और शान व शौकत से रहता था, और लाजर नामी एक गरीब नासूरों से भरा हुआ उसके दरवाजे पर डाला गया था। उसे आरजू थी कि दौलतमंद की मेज से गिरे हुए टुकड़ों से अपना पेट भरे, बल्कि कुत्ते भी आकर उसके नासूर चाटते थे। और ऐसा हुआ कि वो गरीब मर गया और फरिश्तों ने उसे ले जाकर इब्राहिम की गोद में पहुंचा दिया। और दौलतमंद भी मरा और दफन हुआ। उसने आलमे अरवाह के दरमियान अजाब में मुब्तला होकर अपनी आंखें उठाईं और इब्राहिम को दूर से देखा और उसकी गोद में लाजर को। और उसने पुकार कर कहा, अय बाप इब्राहिम, मुझ पर रहम करके लाजर को भेज कि अपनी उंगली का सिरा पानी में भिगोकर मेरी जुबान को तर करे, क्योंकि मैं इस आग में तड़पता हूँ। इब्राहिम ने कहा, बेटा याद कर, तो अपनी जिंदगी में अपनी अच्छी चीजें ले चुका और इसी तरह लाजर बुरी चीजें, लेकिन अब वो यहाँ तसल्ली पाता है और तू तड़पता है। अब यहाँ थोड़ा ठहरें
اور سوچیں کہ کیا آپ کی سوچ میں یہ بات آئی کہ دولت مند کے ساتھ کیا ہوا اور غریب لازر کے ساتھ کیا؟ مرنے کے بعد غریب آدمی کہاں گیا؟ اس کی روح جنت الفردوس میں خدا کی حضوری میں، جہاں مدت سے حضرت ابراہیم نبی رہتے تھے۔ اور دولت مند کہاں گیا؟ جہنم میں، جہاں وہ آگ کے عذاب میں تڑپتا تھا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ غریب آدمی جنت الفردوس میں اور امیر آدمی جہنم کی آگ میں کیوں گیا؟ پہلی بات جو جاننا ضروری ہے وہ یہ کہ اگر آپ غریب ہیں تو یہ غربت آپ کے جنت میں جانے کا پرمٹ نہیں، اور نہ ہی دولت و امارت کی وجہ سے جہنم میں جانا اور ہلاک ہونا مقصود ہے۔ غریب لازر اس لیے جنت الفردوس میں گیا کہ وہ نجات کی راہ سے واقف تھا، اور اس نے اس راہ کو قبول کیا تھا جس کا ذکر خدا کے نبیوں نے اپنی کتابوں میں کیا۔ جب ہم دولت کو دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ اس نے خدا کے کلام کی کوئی پرواہ نہیں کی، نہ اس پر دھیان دیا، نہ اسے تسلیم کیا۔ دولت مند آج کل کے مذہبی لوگوں کی مانند تھا، جو باہر سے بڑے ایماندار اور پرہیزگار، نمازی، زکاتی اور روزے دار دکھائی دیتے ہیں، مگر اندر سے خالی ہیں۔ وہ جانتا تھا کہ خدا موجود ہے، اس نے نبی بھیجے ہیں، اس نے اپنا کلام دیا ہے، اس کے باوجود بھی وہ جہنم میں پھینکا گیا، کیونکہ اس نے خدا کی نجات کا منصوبہ نہ جانا اور نہ سمجھا، نہ اس پر ایمان لایا، حالانکہ سب نبی اس کی گواہی دیتے رہے ہیں۔ آج کی کہانی کے دولت مند کی طرح موجودہ زمانے کے لوگ بھی اپنی زندگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے دولت، شان و شوکت اور شہرت کے پیچھے بھاگتے پھرتے ہیں، مگر خدا کا کلام سننے، سیکھنے اور سمجھنے کے لیے ان کے پاس کوئی وقت نہیں، جو سچائی کا کلام ہے اور انہیں آزادی دلا کر بچا سکتا ہے۔ ان کی روحیں ابدی عذاب سے چھوٹ سکتی ہیں۔ اب ہم اپنی کہانی کو جاری رکھتے ہوئے سنیں گے کہ خدا نے امیر آدمی کو جو دوزخ کی آگ میں تڑپ رہا تھا کیسے اور کیوں اجازت دی کہ وہ حضرت ابراہیم کے ساتھ چھوٹی سی بات کرے، جو کہ جنت الفردوس کی خوشیوں کا لطف اٹھا رہے تھے۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم دوزخ میں تڑپنے والے امیر آدمی کی بات پر کان لگائیں، اس کی بات کو دل میں بٹھائیں، سوچیں اور سمجھیں اور دوسروں کو سمجھائیں، تاکہ وہ خدا کے کلام کی طرف متوجہ ہوں، ایمان لائیں اور زندگی پائیں۔ خداوند یسوع مسیح یہ کہتے ہوئے اس کہانی کو آگے بڑھاتے ہیں۔ اس نے عالم ارواح کے درمیان عذاب میں مبتلا ہو کر اپنی آنکھیں اٹھائیں اور ابراہیم کو دور سے دیکھ کر کہا، اے باپ ابراہیم، مجھ پر رحم کر کے لازر کو بھیج کہ اپنی انگلی کا سرا بھگو کر میری زبان تر کرے، کیونکہ میں اس آگ میں تڑپتا ہوں۔ ابراہیم نے کہا، بیٹا، یاد کر کے تو اپنی زندگی میں اپنی اچھی چیزیں لے چکا اور اسی طرح لازر بری چیزیں، لیکن اب وہ یہاں تسلی پاتا ہے اور تو تڑپتا ہے، اور ان سب باتوں کے سوا ہمارے درمیان ایک بڑا گڑھا واقع ہے، ایسا کہ جو یہاں سے تمہاری طرف پار جانا چاہیں نہ جا سکیں اور نہ کوئی ادھر سے ہماری طرف آ سکے۔ اس نے کہا، پس اے باپ، میں تیری منت کرتا ہوں کہ تو اسے میرے باپ کے گھر بھیج، کیونکہ میرے 5 بھائی ہیں، تاکہ وہ ان کے سامنے ان باتوں کی گواہی دے، ایسا نہ ہو کہ وہ بھی اس عذاب کی جگہ میں آئیں۔ ابراہیم نے اس سے کہا، ان کے پاس موسیٰ اور انبیاء تو ہیں، ان کی سنیں۔ اس نے کہا، نہیں اے باپ ابراہیم، ہاں، اگر مردوں میں سے کوئی ان کے پاس جائے تو وہ توبہ کریں گے۔ اس نے ان سے کہا کہ جب وہ موسیٰ اور نبیوں ہی کی نہیں سنتے تو اگر کوئی مردوں میں سے جی اٹھے تو اس کی بھی نہ مانیں گے۔ اب دولت مند شخص اور غریب لازر کی کہانی یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ سچ ہے کہ وہ جگہ جسے دوزخ یا جہنم کا نام دیا جاتا ہے واقعی دردناک، کربناک، خوفناک اور پر آگ جگہ ہے، اور وہاں رحم نام کی کوئی چیز نہیں۔ دولت مند جہنم کی اگنی کے عذاب میں تڑپتا ہے، یہاں تک کہ کوئی اس کے منہ میں پانی تک نہیں ڈال سکتا، اور اس سے بھی زیادہ دردناک بات یہ ہے کہ وہ دولت مند اب تک وہاں تڑپ رہا ہے۔ وہ عذاب میں تڑپتا ہوا عدالت کے دن کا منتظر ہے، جب اس کا بدن اور روح دونوں کو آگ کی جھیل میں پھینکا جائے گا۔ وہاں وہ ان لوگوں کے ساتھ ابد تک رہے گا جو نبیوں کے پیغام کو
ٹھکراتے رہے، یعنی جنہوں نے یسوع مسیح کی نجات کی خوشخبری کو قبول نہ کیا۔ خدا کا کلام اس بات کو واضح کر کے یوں بیان کرتا ہے، اور جس کسی کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ ملا وہ آگ کی جھیل میں ڈالا گیا، اور ان کے عذاب کا دھواں عبدالآباد اٹھتا رہے گا، ان کو رات دن چین نہ ملے گا۔ ذرا اس کی بابت سوچئے، ہر کوئی جو خدا پاک کی قائم کی ہوئی نجات کی راہ کو ٹھکرائے گا وہ جہنم میں جائے گا۔ اس کے لیے وہاں سے باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہوگا، اور وہاں کے عذاب کی آگ ہمیشہ تک جلتی رہے گی، وہ کبھی بھی بجھنے نہ پائے گی۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ گناہ گار کچھ دیر جہنم کی آگ میں عذاب سہتے رہیں گے اور بعد میں انہیں نکال کر جنت الفردوس میں لے جایا جائے گا، لیکن یہ خیال کلام کے مطابق درست نہیں، بلکہ خدا کا کلام اسے ابدی جہنم کا عذاب کہتا ہے۔ نتیجتاً نبیوں کے نوشتوں میں مردوں کے لیے کوئی دعا نہیں۔ مردوں کے لیے دعا انسانی روایات کے مطابق ہے، نہ کہ خدا کے کلام میں جو فرماتا ہے کہ آدمیوں کے لیے ایک بار مرنا اور اس کے بعد عدالت کا ہونا مقرر ہے۔ مردوں کے لیے دعا مردوں کے عذاب کو کم یا ختم نہیں کرا سکتی اور نہ انہیں عدالت کے دن سے بچا سکتی ہے۔ جنت والوں کو ہماری دعاؤں کی کوئی حاجت نہیں، کیونکہ وہ ہر دم خدا کی حضوری اور کامل سلامتی میں ہیں اور آسودہ ہیں۔ سامعین، کوئی آپ کو محض لفظوں اور باتوں سے دھوکہ نہ دے جائے، کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں ہاں خدا بھلا ہے، وہ اپنے خادم بنا کر انہیں آگ میں نہیں ڈالے گا، وہ ہم سب پر رحم کرے گا اور ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عنایت کرے گا۔ جو اس طرح کی سوچ رکھتے ہیں ان کی یہ سوچ خدا کے کلام پر مبنی نہیں۔ وہ لوگ اپنے دل کو تسلی دینے کے لیے یوں کہتے ہیں، حالانکہ سراسر خدا کے کلام کو بھولے ہوئے ہیں اور اس کی پرواہ نہیں کرتے، اور نہ ہی خدا کی قائم کی ہوئی نجات کی راہ کی فکر کرتے ہیں۔ اگر وہ اپنے باطنی خیالوں سے باز نہ آئے تو ایک روز انہیں پتہ چل جائے گا کہ واقعی جہنم ہے، لیکن اس وقت اتنی دیر ہو چکی ہوگی کہ کوئی توبہ قبول نہ ہوگی۔ امیر آدمی نے حضرت ابراہیم سے کیا کہا؟ کیا آپ نے سنا؟ اس نے اس سے کہا کہ مردوں میں سے کسی کو میرے 5 بھائیوں کے پاس بھیج جو دنیا میں ابھی زندہ ہیں، تاکہ وہ اس عذاب میں نہ پڑیں۔ تو حضرت ابراہیم نے اسے کیا جواب دیا؟ اس نے کہا، ان کے پاس موسیٰ اور نبی تو ہیں، وہ ان کی سنیں۔ مگر دولت مند نے کہا، نہیں اے باپ ابراہیم، اگر مردوں میں سے جا کر کوئی انہیں کہے تو وہ توبہ کریں گے۔ ابراہیم نے کہا، اگر وہ موسیٰ اور نبیوں کی نہیں سنتے تو اگر کوئی مردوں میں سے زندہ ہو کر ان کے پاس جائے تو وہ اس کی بھی نہ سنیں گے۔ سامعین، کیا آپ نبیوں کی خوشخبری کی باتوں کو جانتے ہیں جو آپ کو جہنم کے عذاب سے بچا سکتی ہیں؟ یہ خوشخبری کا پیغام وہ پیغام ہے جو آپ سچائی کی راہ کے پروگرام میں سن رہے ہیں۔ ہم نے سنا کہ نبیوں کی خوشخبری تمام کی تمام مقدس نجات دہندے کے متعلق ہے، جسے خدا پاک نے آسمان سے زمین پر بھیجا تاکہ وہ ہم سب کے گناہوں کا فدیہ بنے اور صلیب پر اپنی جان قربان کرے اور پھر تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھے۔ اگر آپ دل سے ایمان لائیں گے کہ وہ آپ کے گناہوں کے بدلے موا، تو پھر آپ جہنم میں نہیں جائیں گے۔ یہی وہ خوشخبری ہے جو آپ کو خدا کی سچی عدالت میں بری کرے گی۔ ہم نے پہلے سبق میں پڑھا تھا کہ خدا نے جہنم کو آدمیوں کے لیے نہیں بنایا تھا، بلکہ شیطان کے لیے اور اس کے بدکار فرشتوں کے لیے بنایا تھا۔ تاہم یہ ہمارے باپ آدم کے گناہ کا نتیجہ ہے کہ ہم سب خدا کی بادشاہی سے دور اور شیطان کی بادشاہی میں پیدا ہوئے۔ تو جہنم کی طرف لے جانے والا رستہ کھلا رستہ ہے۔ ہمارے اندر جو گناہ پسند فطرت ہے وہ ہمیں ہمیشہ کے لیے جہنم رسید کر دیتی ہے، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت اور ابدی جہنم ہے۔ جہنم کے عذاب سے بچنے کا ہمارے پاس اپنا کوئی چارہ نہیں، تاہم ہم خدا کا بڑا شکر کرتے ہیں جس نے ہمارے گناہوں کی معافی کا بہتر حل نکالا۔ تو ہمارے گناہوں کی معافی کا یہ کون سا حل ہے؟ یہ حل یسوع المسیح کی صلیبی موت ہے۔ خدا نے ہمارے گناہوں کی ساری سزا اس پاک بے عیب برے پر لا دی اور اسے صلیب پر قربان ہونے کے لیے چھوڑ دیا۔
जैसा कि खुदा के कलाम में लिखा हुआ है, जो गुनाह से वाकिफ ना था उसी को उसने हमारे वास्ते गुनाह ठहराया, ताकि उसमें होकर खुदा की रास्तबाजी हो जाए। हमने देखा कि लोगों ने यीशु को कैसे कैसे दुख दिए, उसे कोड़े लगाए, उसके सर पर कांटों का ताज रखा, उसे ठट्ठों में उड़ाया और बेइज्जती की, उसके मुंह पर तमांचे मारे, उसके मुंह पर थूका और उसके हाथों और पांव में कील ठोंक कर उसे सलीब पर लटका दिया। ये खुदा की मर्जी थी कि लोग उस बेगुनाह मसीहा को हमारे गुनाहों की कीमत चुकाने के लिए मसलूब करें। लोगों ने यीशु के साथ जो जो बदसलूकी की, उन सब बदसलूकियों के हकदार हम थे, क्योंकि ये सब कुछ हमारे गुनाहों का नतीजा था। अब खुदा ने अपनी कमाल मोहब्बत के बायस अपने प्यारे अब्दी बेटे बेगुनाह मसीहा पर हमारे गुनाह लाद दिए। याद रखें कि यीशु के दुख जो लोगों ने उसे दिए यहीं तक महदूद ना थे। खुदा का कलाम हमें बताता है कि जब यीशु सलीब पर दुख सह रहा था तो खुदा ने खुद उस पर ऐसी तकलीफ डाली जिसके मुतल्लिक इंसान सोच नहीं सकता। खुदा ने हमारे गुनाहों की सज़ा यानी हमारा दोज़ख का अजाब उस पर डाल दिया। हज़रत अयूब नबी ने यीशु मसीह के दुखों की शिद्दत की बाबत पहले से पेशिन गोई कर दी थी और अपनी किताब में लिखा था कि खुदा मुझे बेदीनों के हवाले करता है और शरीरों के हाथों में मुझे सपुर्द करता है। उसने अपने गज़ब में मुझे फाड़ा और मेरा पीछा किया है। उसने मुझ पर दांत पीसे, मेरा मुखालिफ मुझे आंखें दिखाता है। गुनाह की मजदूरी मौत है, खुदा का गज़ब है और दोज़ख की तारीकी में पड़ना है, जहां खुदा उन सब को सजा देगा जो उसके कलाम का इनकार करते हैं और अंजील पर ईमान नहीं लाते। ताहम यस्सु ने हमारे गुनाहों की कीमत के तौर पर खुदा का अजाब बर्दाश्त किया ताकि हम खुदा का फजल पाएं। जैसे हमने सीखा कि जब यस्सु सलीब पर जान करने की हालत में था तो सारी दुनिया में घटाटोप अंधेरा छा गया और यहाँ जहन्नम का सा समा दिखाई देने लगा और दोपहर से 3 बजे तक दुनिया में ये तारीकी छाई रही। इसी असना में यस्सु ने जोर से पुकार कर कहा, ऐ मेरे खुदा, ऐ मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? खुदा ने अपने महबूब बेटे यस्सु अल मसीह को सलीब पर क्यों छोड़ दिया? इस सारी कार्रवाई में आप और मैं, बल्कि हम सब शामिल हैं। हमारे गुनाह हैं। जब यस्सु सलीब पर था, खुदा ने हमारे गुनाह की सारी सज़ा यानी दोज़ख का सारा अजाब उस पर डाल दिया। ये हकीकत खुदा की मोहब्बत का एक अजीम भेद है और इंसानी अकल से बहुत बालातर है। ताहम यकीनी ईमान की बात है कि अगर आप सच्चे दिल से यीशु को कबूल करेंगे और उस पर ईमान लाएंगे तो दोज़ख के अजाब से बचाए जाएंगे, क्योंकि खुदा ने यीशु नजात दहिंदे की इवजाना कुर्बानी को कबूल करके आपको रास्तबाज ठहराया है। जैसे खुदा ने अपना बर्रा मुहैया करके हज़रत इब्राहिम के बेटे को बचा लिया था, बिल्कुल इसी तरह खुदा ने अपने प्यारे बेटे को भेजकर हमें दोज़ख के अजाब से बचा लिया, क्योंकि खुदा के पाक मसीह ने हमारे गुनाहों का कफ़ारा देकर हमें जहन्नम की अब्दी मौत से रिहाई बख्शी। खुदा पाक ने आपकी दोज़खी सज़ा अपने प्यारे बेटे यस्सु अल मसीह पर लाद दी। क्या इस बात पर आपका ईमान है? क्या आपका ईमान है कि यस्सु रास्तबाज ने हमारे गुनाहों की कीमत चुका दी है, या आप अपने गुनाहों की कीमत चुकाने के लिए खुद जहन्नम में जाएंगे जहां आपको अबद तक रहना पड़ेगा? अब ये आप पर है। आप क्या पसंद करते हैं, जन्नतुल फिरदौस या जहन्नम की आग? सुनने के लिए आपका शुक्रिया। हम आपको दावत देते हैं कि आप हमारे अगले प्रोग्राम में ज़रूर आएं, जिसका सबक आज के प्रोग्राम से बिल्कुल मुख्तलिफ होगा, क्योंकि खुदा ने चाहा तो हम खूबसूरत मकाम यानी जन्नतुल फिरदौस की बाबत सीखेंगे। खुदा आपको बरकत दे। हम खुदावंद यस्सु मसीह के इस कलाम के साथ आपको रुखसत करते हैं। तंग दरवाजे से दाखिल हो, क्योंकि वो दरवाज़ा जो चौड़ा है और वो रास्ता कुशादा है जो खलाकत को पहुंचाता है, और उससे दाखिल होने वाले बहुत हैं, क्योंकि वो दरवाज़ा तंग है और वो रास्ता सुकड़ा है जो ज़िंदगी को पहुंचाता है, और उसके पाने वाले थोड़े हैं।